जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात करना चाह रहे हैं डिप्रेशन पे, और अब हम अपनी डिप्रेशन पे बाकायदा जो है गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं पोल का सवाल जो है वो रिपीट कर दूं। हमारे पोल का सवाल है कि क्या आप अपने बेहतरीन सबसे क्लोजेस्ट फ्रेंड पे कम्प्लीटली पूरी तरह एतमाद कर सकते हैं या कर सकती हैं? इसका जवाब आप लोग हमें दे रहे हैं। और अगेन आई वुड से कि जेंडर वाइज जो है वो थोड़ा सा वेरी करता है। तो डिप्रेशन पे बात करने से पहले हमारे पास डिप्रेशन के ऊपर एक पैकेज भी है जी, जिसमें वो दिखाते हैं ना, खातून सर पकड़ के बैठी हैं और इस तरह का पैकेज है। चलकर देखते हैं वो पैकेज और फिर वापस आते हैं। डिप्रेशन एक ऐसा नफ्सियाती मसला है जिसमें मरीज़ के जहन पर दुख और मायूसी की कैफियत तारी हो जाती है। डिप्रेस शख्स के अंदर नाउमीदी, एहसास कमतरी, एहसास जुर्म, अकेलापन, नाकामी, बेचैनी और खालीपन जैसी कैफियत घर कर लेती हैं। ऐसी ज़हनी हालत में वो कोई भी काम करने में खुशी महसूस नहीं करता, इसकी भूख ख़त्म हो जाती है और वो सिर्फ अपनी ज़िंदगी के परेशान कुन लम्हों को घंटों सोचता रहता है और इस तरह अपने आप को मज़ीद दुख में मुब्तला रखता है। इस तरह की ज़हनी हालत में अक्सर लोग ख़ुदकुशी की तरफ माइल हो जाते हैं और ज़िंदगी या इसके मस्बत पहलुओं से कोई दिलचस्पी नहीं रखते। डिप्रेशन में नींद की कमी या ज़्यादती, जिस्म के किसी भी हिस्से में दर्द, थकन, क़ुव्वत मदाफ़त में कमी और निज़ाम हज़म के मसाइल पेश आ सकते हैं। यूँ तो डिप्रेशन के मरीज़ों को एंटी डिप्रेसेंट दवाएँ दी जाती हैं और साइकोथेरेपीज़ की जाती हैं, मगर सबसे अहम तरीका ख़ुद अपने अंदर तब्दीली लेकर आना है। खुशी क्या है? सुकून और इत्मीनान किस चीज़ का नाम है? क्या पैसा एक मुकम्मल ज़िंदगी का ज़ामिन है? या किसी दोस्त या रिश्तेदार से किसी मामले में सबकत ले जाकर हम सुकून की नींद सो सकते हैं? या सबसे बेहतर नज़र आना और दूसरों को अपने आप से कमतर समझना हमें खुश रखता है? क्या हम अपनी किस्मत खुद बनाते हैं या सिर्फ एक चाबी भरा खिलौना है जो एक वक्त मुकर्ररा तक चलेगा और एक दिन खामोश बेजान हो जाएगा? इन सवालों के जवाब आज तक कोई नहीं दे पाया, इसलिए कि हम अपने असल को भुला चुके हैं। मनफी सोच इतनी ज़्यादा आम क्यों है कि इंसान इन चीज़ों से खुश नहीं होता जो उसे हासिल हैं? इसका एक ही जवाब है कि हम सब्र और इस्तिग़ना की नेमतों से महरूम हैं। सुकून और खुशी कोई खारजी शय नहीं है, ये एक अंदरूनी कैफियत है। इस अंदरूनी कैफियत से जब हम आशना हो जाते हैं तो सुकून की बारिश होने लगती है। अल्लाह के दोस्तों को खौफ होता है ना गम, क्योंकि उनको यकीन है कि जो कुछ है अल्लाह की तरफ से है और इसी की तरफ लौट कर जाना है, नहीं कुछ सिवाय अल्लाह के। रूहानी साइंस के मुताबिक ये दुनिया एक मफरूज़ा है, इल्यूजन है। हम माजी में जी रहे हैं, असल हमारे अंदर है जिसको हमने खोजना है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं तुम्हारे अंदर हूँ, तुम मुझे देखते क्यों नहीं? अल्लाह से मोहब्बत करें, इसके होने पर यकीन रखें। बेशक अल्लाह की याद से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। अभी आपने पैकेज देखा डिप्रेशन के ऊपर, बहुत ही अच्छा, बहुत इसमें इतना अच्छा मैसेज था आखिर में उस पैकेज के कि वाकई में अगर हम वो चीज़ करने लगे तो हमारी ज़िंदगी से बिल्कुल चला जाए। लेकिन मैम आपसे मैं एक बात करूँ, जो लोग डिप्रेशन टेंशन में से गुजर रहे होते हैं उसका कोई ना कोई रीज़न होता है, मतलब या उनका जॉब उसका रीज़न होते हैं या घर के हालात उनके रीज़न होते हैं, रिलेशनशिप्स, डिवोर्सेस और इस तरह की चीज़ें, इन चीज़ों का वो होती हैं। अब देखें क्या होता है, जब एक पेशेंट आया उसको एंटी डिप्रेसेंट्स पे भी डाल दिया, उसकी साइकोथेरेपी भी करें, रीज़न इज़ गोइंग टू स्टे देयर, तो हाउ टू इग्नोर द रीज़न? देखिए, जहाँ तक बात है कि हमेशा रीज़न्स होते हैं, पहली बात तो ये है कि मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं डिप्रेशन की और उनके मुख्तलिफ रीज़न्स हैं, ठीक है? कभी तो रीज़न्स होते हैं और कभी रीज़न्स नहीं भी होते, हाँ, कभी रीज़न्स दोनों नहीं बातें हैं। और या जब समझ आप, नहीं आ रहे हाँ, होते हैं। अगर माइनर डिप्रेशन होता है तो बाज़ दफ़ा चांसेस ये होते हैं वो किसी वजह से हो, कोई ना कोई ऐसी रीज़न होती है लाइफ के अंदर, कोई ऐसा चेंज आया होता है, कोई ऐसा स्ट्रेस होता है जिसकी वजह से इंसान परेशान होता है और उदासी की कैफियत में चला जाता है। उस सूरत हाल के अंदर बातचीत, जिसे हम काउंसलिंग भी कहते हैं, थेरेपी भी कहते हैं,
اپنے دل کی بات کہنا, غبار نکالنا, ان سب چیزوں سے بہتری آتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پرابلم سالونگ, کہ جو کوئی ایشو آیا ہے تو اس کو ریزالو کیسے کرنا ہے. جب ہم اسٹریس میں ہوتے ہیں, پریشانی میں ہوتے ہیں, تو پھر کنفیوز بھی ہو جاتے ہیں, سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کیا حال ہے. تو سامنے بیٹھے ہوئے بندے کے ساتھ جب ہم اس چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو کلیئرٹی آف تھنکنگ آتی ہے, تھاٹس آتی ہے. جہاں تک بات یہ ہے کہ مسئلے تو اپنی جگہ رہتے ہیں, لیکن آپ یقین کریں مسئلے تو اپنی جگہ رہتے ہیں, لیکن مسئلوں کو سمجھنے کی صلاحیت, ان سے فائٹ کرنے کی صلاحیت بات چیت سے بڑھ جاتی ہے. انسان ایکنالج کرنے لگ جاتا ہے, ایکنالج کرنے کے بعد اس کے اندر ایک اسٹرینتھ آتی ہے, اور صبر بھی آتا ہے, اور صبر بھی آتا ہے, اور وینٹیلیٹ کرنے سے ویسے ہی دل کا غم ہلکا ہو جاتا ہے, دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. کمرے کو وینٹیلیٹ کرنے سے نہیں جی, اپنی بات کو وینٹیلیٹ کرنے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ای کیو کیا چیز ہے؟ ای کیو جو ہوتا ہے نا, وہ دیکھیں ایک تو انٹیلیجنس ہے, ایک ایموشنز ہے. ایموشنل اسٹیبلٹی, دنیا میں جتنی بھی ریسرچ ہوئی ہے نا, اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ لوگ جو, اگر آپ اپنی بھی زندگی دیکھیں, جو اسکول میں بچے فرسٹ سیکنڈ آتے تھے یا پوزیشن لے کر آتے تھے, وہ پریکٹیکل لائف میں ویسے کامیاب نہیں ہوتے. اور جو مڈل لاکر ہے, جو بیچ کا ہے, وہ زیادہ کامیاب ہو جاتا ہے. جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے نام ہیں, قائد اعظم علامہ اقبال ہے, یا بڑے بڑے اسکالرس ہیں, کوئی بھی پوزیشن ہولڈرس نہیں تھے. تو پھر انہوں نے ریسرچ کی یہ ایسا کیوں ہے. تو انہوں نے یہ دیکھا کہ ایک چیز ہوتی ہے جسے ای کیو کہتے ہیں, ایموشنل اسٹیبلٹی. اب ایموشنل اسٹیبلٹی جس میں ہوتی ہے وہ زندگی میں کامیاب زیادہ ہوتا ہے, پروفیشنلی بھی زیادہ کامیاب ہوتا ہے, اس لیے کہ جس میں ایموشنل اسٹیبلٹی ہے وہ دوسروں, اس کی ریلیشن شپ اچھی ہوتی ہے, لوگوں کو ڈیل کرنا اس کو اچھا آتا ہے, اور پرسسٹنٹ رہتا ہے اپنے کام میں. دنیا میں کامیابی مستقل مزاجی سے آتی ہے, خالی آئی کیو سے نہیں آتی. اچھا ذہن اور مستقل مزاجی والا آدمی بہت آگے چلا جاتا ہے. پھر صحیح ٹائم پر صحیح ڈیسیجن لینا, جسے ہم چھپنی کہتے ہیں سکس سینس, یہ ساری چیزیں ای کیو والے میں ایویلویٹ کیا جاتا ہے. اور ای کیو کی اب امپورٹنس آئی کیو سے زیادہ ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی, اب وہ کہتے ہیں کہ آئی کیو از ناٹ دیٹ امپورٹنٹ, آپ کا ای کیو ہونا چاہیے, بہت امپورٹنٹ. اور سر اسے میں ایک دفعہ میں نے ای کیو کا جو ہے وہ ٹیسٹ, آپ کو پتا ہے آن لائن اویلیبل ہوتے ہیں, وہ کیے تو دے ور 146 کویشچنس, جس کو کرنے میں بڑا ٹائم لگ گیا. دے ور 146 کویشچن. اس کے بعد انہوں نے ایک اسکورنگ دی آپ کی, تو یہ اسکورنگ کس حساب سے ہوتی ہے؟ 100 میں سے آپ کو اسکور کیا گیا تھا, تو وہ نارمل ای کیو کیا ہوتا ہے اس میں یہ نہیں بتایا ہوا تھا مجھے, بڑا نہیں دیکھیں اسکورنگ ہی ہوتی ہے. اسکورنگ جیسے آپ کا ڈیفینیٹلی اسکور زیادہ آیا ہوگا, اس کا میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں. نہیں زیادہ اسکور کیا ہوتا ہے مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ نہیں, اس کا جو ہوتا ہے نا, دیکھیں اس کے پرسنٹائل ہوتی ہے. اچھا, وہ 100 میں سے دیتے ہیں, 100 میں سے وہ پرسنٹائل بناتے ہیں اس طرح سے کہ بھئی وہ 100 وہ نہیں ہوتا, 100 میں اس کو ہوتا ہے کتنے لوگوں نے کتنا جواب دیا, ایوریج سے. آپ جیسے آئی کیو ہے نا, ایسی ای کیو کو بھی ٹیسٹنگ کرتے ہیں. اچھا, تو اس کی جو ٹیسٹنگ ہوتی ہے وہ اگر آپ کی ابو ایوریج ہے, اگر جیسے یہ پروگرام میں آپ کو کب سے میں دیکھ رہا ہوں, مستقل مزاجی سے آپ کر رہی ہیں, ٹائم پر آتی ہیں, ٹائم پر کرتی ہیں, ظاہر ہے آپ کے ساتھ زندگی میں مسائل اور بھی ہوں گے, 50 چیزیں ہوں گی جو آپ, لیکن آپ ایک چیز کو پرسسٹنٹلی کر رہی ہیں. پھر آپ یہاں پر ہر قسم کے لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے, آپ اس کو اکارڈنگلی ڈیل کر لیتی ہیں, اور آپ کو ڈیلنگ کرنے میں ڈیفیکلٹی نہیں ہوتی, لائف پروگرام میں بھی ڈیل کر لیتی ہیں. اب یہ اچھے ای کیو کی علامت ہے. اگر اچھا ای کیو نہیں ہوتا تو آپ امپلسو ہوتی, اور ان کے مطابق ان سے بات کرنا اور ان سے ڈیلنگ کرنا, دس از اے پارٹ آف اٹ. اب یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا سر, ایک آئی کیو جو ہوتا ہے وہ اس کو کچھ کہتے ہیں 140 از دی نارمل آئی کیو, نہیں 100 از دی نارمل آئی کیو. تو what about the people جن کا آئی کیو ہوتا ہے, دیکھیں میں اس کا ایسے ہوتا ہے کہ ایک مینٹلی ریٹارڈڈ کہلاتے ہیں. مینٹلی ریٹارڈڈ کا مطلب ہے کہ لیس دین 80. اچھا, اگر 80 سے لے کر اس کے سوری لیس دین 70 سے لے کر 60 تک ہیں تو وہ مائلڈ مینٹلی ریٹارڈڈ ہیں. 60 سے لے کر اگر 40 تک ہیں تو وہ ماڈریٹلی ریٹارڈڈ ہیں. لیس دین 40 پروفاؤنڈلی ریٹارڈڈ ہیں. اور ابو 80 جو ہے, ابو 70 جو ہے وہ 70 to 80 جو ہے وہ بارڈر لائن ہے. 80 سے لے کر 120 تک ایوریج آئی کیو آتا ہے. اگر کسی کا 120 سے زیادہ ہے تو اس کا بہت ہائی آئی کیو ہے. جتنے برلینٹ جو لوگ ہوتے ہیں نا, جینیسز, ان کا 135 140 آتا ہے. اچھا, وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ آپ ان کو, جیسے پروگرام ایک بات تھا, ایک میں دیکھتا تھا جب میں باہر تھا, ایک پروگرام آتا تھا, اس میں وہ تھا کہ اس کو آپ پیئر بتا دیں, 40 پیئر بتا دیں, اس کو بیٹھے بیٹھے یاد ہو جاتے تھے. اور پھر وہ لوگ میتھمیٹکس میں بہت اچھے ہیں. پھر آئی کیو
इंडिविजुअल वेरिएशन है। एक आईक्यू आपका मैथमेटिकल आईक्यू है, मर्दों का मैथमेटिकल आईक्यू औरतों से अल्लाह ने ज्यादा अच्छा बनाया, उनको कारोबार करना होता है। लिंग्विस्टिक आईक्यू है, वो औरतों का ज्यादा अच्छा है। फिर बॉडी कोऑर्डिनेशन आईक्यू है, बॉडी कोऑर्डिनेशन आईक्यू है, जैसे कि इमरान खान है या मियाँ दाद है या जो हमारे अच्छे स्कॉश प्लेयर्स हैं, उनका बॉडी आई बॉडी कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है जब भी वो परफॉर्म करते हैं। तो सबके आईक्यू अलग अलग हैं। डांसर्स हैं जो करते हैं ऐसे, उनके बॉडी और आई का